बड़ी इमारत जो देख रहे हैं ना, पत्तों की तरह हवा में उड़ती है, पत्तों की तरह हवा में उड़ती नजर आएगी, लेकिन अल्लाह की ये एक नेमत है ना। तो बहरहाल हमें अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इतनी नेमतों से नवाजा। जरा गौर करना नौजवानों, आप मेरे भाई जैसे हैं, मेरे वालिदैन की तरह हैं। देखिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें इतनी नेमतों से नवाजा, लेकिन कभी नहीं कहा कि मेरी इस अजीम नेमत का तुम जिक्र करो, इसका चर्चा करो। लेकिन रब तबारक व तआला ने एक नेमत दी है जिसकी आमद की खुशी में आप यहाँ बैठे हैं, जिसकी आमद की खुशी में आप यहाँ बैठे हैं। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन मुस्तफ़ा करीम को हमें देकर के कहा कि मेरी इस अजीम नेमत का तुम खूब खूब जिक्र करो। क्या कहा? मेरी इस अजीम नेमत का तुम खूब खूब जिक्र करो, खूब खूब चर्चा करो, है ना? क्योंकि वो नेमत सिर्फ और सिर्फ रहमत है। अल्लाह वो नेमत सिर्फ और सिर्फ रहमत है, वहाँ जहमत का कोई गुजर नहीं। उसी रहमत कामिला के बारे में इरशाद फरमाया अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कि वो इंसानों, हैवानों, जानवरों सबके लिए वो रहमत है, सबके लिए रहमत है। तो बहरहाल अल्लाह रब्बुल इज्जत का बहुत बड़ा फजल करम है ना। आप जरा मेरी, अब मैं आ रहा हूँ अपने मौजू पे आ रहा हूँ, आप देखें, जरा गौर से सुनना मेरी माँ और बहनों, जरा गौर से सुनना, ये आपके लिए है, बहुत ही इंपॉर्टेंट। पता है अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें जब बनाया, इंसान को जब बनाया, मर्द को बनाया, किसको? मर्द को। आप देखें मर्द को बनाया तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरिश्तों से कहा कि जाओ तुम जमीन से मिट्टी उठाओ। क्या कहा? कि जाओ तुम जमीन से मिट्टी उठा कर लाओ। तो फरिश्ते आए, एक मिट्टी उठाए इस तरह, इसमें 60 किस्म की मिट्टी थी। कितना? 60 किस्म की मिट्टी थी। इसलिए कोई इंसान काला रहता है, कोई गोरा रहता है, कोई सांवला रहता है, हर तरह रहता है, क्योंकि मिट्टी एक तरह नहीं। आप देखें मेरी माँ और बहनें, आपको लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कहां से बनाया और कितनी अजमत आपको अल्लाह रब्बुल इज्जत ने दी है। जरा गौर से सुनना मेरी माँ और बहनें, है ना। जब इंसान मर्द को बनाया तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने यहाँ हिंदुस्तान के सरजमीन से मिट्टी मंगवाई, मिट्टी ले जाकर फरिश्तों ने वहाँ जब रखा गया, जब तैयार किया गया, जब हमारा बॉडी जब बन गया, तैयार हो गया, तो आदम अलैहिस्सलाम को जब बनाया अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कहा कि इनके लिए एक जोड़ा बनाया जाए, अल्लाह इनके लिए एक जोड़ा बनाया जाए। तो जोड़ा किनको बनाया? औरत को बनाया। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरिश्तों से नहीं कहा कि फिर जाओ तुम जमीन पर मिट्टी उठा कर लाओ, बल्कि फरिश्तों से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कहा कि बाएं साइड की पसली से औरत को बनाया जाए, ताकि वो मर्द के करीब रहे। अल्लाह रब्बुल इज्जत है ना। और ये पसली से जब बनाया तो ये जो हमारा पसली है सीधा है कि टेढ़ी है? टेढ़ा है कि नहीं है? तो किसी ने हजरत अली से पूछा, कहा कि मेरी बीवी मेरी बात नहीं मानती है, नहीं सुनती, मैं परेशान हूँ। तो हजरत अली ने कहा कि सुनो, कि तुम जानते हो औरत को किससे बनाया? कहा कि हुजूर आप बता दीजिए तो बेहतर होगा। तो कहा कि औरत को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मर्द की बाएं पसली से बनाया, और पसली की जो हड्डी है वो टेढ़ी है, उसको वैसे ही रहने दो, अगर ज्यादा सीधा करोगे तो वो टूट जाएगा, ज्यादा सीधा करोगे तो वो टूट जाएगा, है ना। इसीलिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने, आप मेरी माँ और बहनों जरा गौर से सुनना, है ना। एक मर्तबा हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी तरह मजमा सजा होता, सहाबाए किराम आते और अदब के साथ बैठ जाते थे। आप गौर से सुनना, अब ये थोड़ी देर मेरी गुफ्तगू आप लोगों के लिए, उसके बाद मेरी माँ और बहनों के लिए, जरा गौर से सुनना, है ना। देखिए अदब से आते थे सहाबाए किराम और हुजूर की बारगाह में बैठ जाते थे। हुजूर खिताब करते थे और तमाम सहाबाए किराम अदब व एहतराम के साथ सुना करते थे। अल्लाह अल्लाह सुभान अल्लाह, अदब व एहतराम के साथ सुना करते थे। पता है रोज आते थे, रोज जाते थे, रोज का यही मामूल था। उनमें आने वाले में, आप जरा गौर से सुनना मेरे भाई, आप लोग जरा गौर से सुनना, उन्हीं आने वालों में एक सहाबी
जो रोज आते थे और खामोशी से एक किनारे बैठ जाते थे। जैसे हम आप लोग आए ना, जिस तरह बैठे हैं, वो उदासी आकर साइड में बैठ जाता था और हुजूर की खिताब सुन के फिर मुंह लटकाए घर चला जाता था। रोज का यही मामूल था। तो मुस्तफ़ा करीम ने एक दिन पूछा उनसे, मुस्तफ़ा करीम ने उनसे पूछा कि यार बताओ तो सही, आखिर बात क्या है कि तुम रोज आते हो, रोजाना आते हो और खामोशी से एक किनारे बैठ जाते हो और फिर उदासी से तुम अपने घर चले जाते हो, आखिर बात क्या है? जरा गौर से सुना मेरे भाई, है ना, आखिर बात क्या है? मुस्तफ़ा करीम ने जब उनसे पूछा ना, कौन जानते हो? वो नबियों के नबी, वो नबियों के नबी जिनके बारे में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें नहीं बल्कि पूरे अंबिया को जब भेजा अल्लाह रब्बुल इज्जत ने, पता है? आप जरा गौर से सुने, 1 मिनट की ये बात है। हजरत अब्दुल मुत्तलिब खानाए काबा का तवाफ कर रहे थे। तवाफ करते करते, तवाफ मतलब चक्कर लगा रहे थे खानाए काबा का, उनके दादा तवाफ कर रहे थे। तो तवाफ करते करते क्या देखते हैं कि अचानक खानाए काबा मौके पर आ गया। हजरत अब्दुल मुत्तलिब सोचने लगे कि अब तो दीवारें टूट जाएगी, अब तो दीवारें टूट जाएगी, गरीबी का आलम है, अब तो काबा की, अभी तो काबा खड़ा था। आप देखें नबी की विलायत के टाइम में, कहा अभी तो काबा खड़ा था, अचानक क्या हो गया कि काबा में जिधर जिधर जा रहा हूं उधर उधर झुकता नजर आ रहा है, काबा उधर उधर झुकता नजर आ रहा है। आखिर बात क्या है? जब वो बाहर निकले, बाहर निकलते ही एक लड़की से मुलाकात हुई। लड़की ने कहा कि आज हजरत अब्दुल मुत्तलिब के घर पोता पैदा हुआ है। कसम खुदा की इतना सुनना था। हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने इरशाद फरमाया कि मक्के वालों सुन लो, बल्कि काबा गिरा नहीं था, बल्कि काबा तो सजदे में झुका था, बल्कि काबा तो सजदे में झुका था। शहादत की खुशी में, इसलिए आला हजरत कहते हैं, हाजियों आओ शहनशाह का रोजा देखो, हाजियों आओ शहनशाह का रोजा देखो। अरे काबा तो देख चुके, काबे का काबा देखो, काबा तो देख चुके, काबे का काबा देखो। अल्लाह रब्बुल इज्जत इतना बड़ा करम है। पता है जब उन्होंने पूछा मुस्तफ़ा करीम से आखिर बात क्या है, जब मुस्तफ़ा ने पूछा तो वो मजबूर हो गए बताने पर। अब जरा गौर से सुनना, थोड़ी देर के लिए मेरे वालिद की तरह आप लोग हैं, जरा गौर से सुनना। कहा कि हुजूर, जब हुजूर ने पूछा तो कहा कि हुजूर, अब जरा गौर से सुनना मेरे मारो बहने, कहा कि आप जब इस दुनिया में तशरीफ ना लाए थे उस वक्त की बात है, जब यहाँ किसी के यहाँ बेटी पैदा होती थी तो उसे जिंदा दफन कर दिया जाता था। जब किसी के यहाँ बेटी पैदा होती थी तो उसे जिंदा दफन कर दिया जाता था। चुनांचा उन्हीं दिनों में मेरी शादी हुई। साहबा ने कहा, उनमें हुजूर जब पूछ रहे थे तो उन्होंने कहा कि उन्हीं दिनों में मेरी शादी हुई, बहुत ही खूबसूरत ब्यूटीफुल औरत से मेरी शादी हुई। शादी के दिन बहुत खुशगवार गुजरे। कुछ दिनों के बाद, जरा मेरे मार बहनों गौर से सुनना, शादी के कुछ महीनों बाद मेरी बीवी उम्मीद से हुई, मेरी बीवी उम्मीद से हुई, उसके वतन में मेरी औलाद परवान करती है। या रसूल अल्लाह, मुस्तफ़ा करीम की बारगाह में अर्ज कर रहे हैं वो साहबी। अब जरा गौर से सुनना, कहा कि उनकी सामान्य तिजारत के लिए मुझे सफर पर जाना हुआ। मैंने अपनी बीवी से कहा कि यार अब तो मैं कई साल के बाद रिटर्न वापस आऊंगा, लेकिन मैं तुम्हें ये हुक्म देता हूँ और ताकीद करता हूँ कि अगर जरा गौर से सुनना, दोनों के लिए है कि अगर लड़का पैदा हो तो उसकी परवरिश करना। वो शोहर कह रहा था कि अगर लड़का पैदा हो तो उसकी परवरिश करना, और अगर लड़की पैदा हो तो उसे जिंदा दफन कर देना। अल्लाह अल्लाह, ये मुस्तफ़ा करीम तशरीफ लाया था, वो ये उस वक्त की बात है। कहा कि अगर लड़की पैदा हो तो उसे जिंदा दफन कर देना। या रसूलुल्लाह, मैं अपनी बीवी को ये बात कह के सफर पर रवाना हो गया। या रसूलुल्लाह, जब मैं सफर पर चला गया तो कुछ महीनों बाद मेरी बीवी ने एक क्यूट सी बच्ची, हसीनो जमील खूबसूरत बेटी को जन्म दिया। अल्लाह अल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या बेटी को जन्म दिया। अल्लाह अल्लाह, उनकी आंखें बड़ी बड़ी, कुशादा पेशानी गुलाब की पंखड़ियों की तरफ, गर्ज के सारा हुस्न उसके वजूद में समेट आया था। या रसूलल्लाह, बीवी ने सोचा अपने मन में कि इतनी प्यारी बच्ची है,
میں اسے کیسے زندہ دفن کروں گی؟ اللہ اللہ، میں اسے کیسے زندہ دفن کروں گی؟ جیسے بھی ہوگا میں اس کی پرورش کروں گی۔ چنانچہ اس نے اپنی سہیلی کو بلایا اور کہا کہ یہ بچی کی پرورش تم کرو گی اور خرچ میں دوں گی۔ اللہ اللہ، کہا کہ اس کی پرورش تم کرو گی اور خرچ میں دوں گی۔ یا رسول اللہ، وہ بچی وہاں پرورش پاتی رہی، ان کی سہیلی کے گھر پرورش پاتی رہی۔ میں جب 4 سال کے بعد، ان کا شوہر 4 سال کے بعد جب ریٹرن واپس گھر آیا، آتے ہی بیوی سے پوچھا کہ یار بتاؤ تو صحیح، بچہ پیدا ہوا تھا یا بچی؟ سبحان اللہ۔ تو بیوی نے کہا کہ میرے سرتاج، لڑکا پیدا ہوا تھا جس کو میں نے تمہارے حکم کے مطابق، عورت نے دیکھیں اپنے شوہر سے یہ بات چھپا کے رکھا، کہا کہ میرے سرتاج لڑکا پیدا ہوا، لڑکی پیدا ہوئی تھی جس کو میں نے تمہارے حکم کے مطابق اسے زندہ دفن کر دیا۔ ان کا شوہر خوش ہو گیا، کہا کہ بہت اچھا کیا، یو آر ویری ویری گڈ، تم نے بہت اچھا کیا، تم نے بہت اچھا کیا۔ پھر رات کو کھانا کھا کر کے میاں بیوی دونوں آرام سے سو گئے، آرام سے سو گئے۔ سونے کے بعد صبح جب نیند کھلتی ہے تو کیا دیکھتا ہے کہ ان کا شوہر ان کی گھر کے صحن میں ایک پیاری بچی کھیل رہی ہے۔ اللہ اللہ، سبحان اللہ، ان کے گھر کی آنگن جو ہے اس میں ایک پیاری سی بچی کھیل رہی ہے۔ تو وہ بچی ان کو بہت پیاری لگی، ان کو معلوم نہیں کہ یہ میری ہی بچی۔ اللہ اللہ، شوہر کو معلوم پتا ہی نہیں کہ یہ میری بچی ہے۔ وہ بچی ان کو بہت اچھی لگی، دل اس کی طرف کھینچنے لگا، وہ اپنی بچی کی طرح ان کو پیار کرتا، کبھی انگلی پکڑ کر باغ کی سیر کراتا، کبھی کاندھے پر بٹھا کر بازار لے جاتا تھا۔ یہی روز کا معمول تھا۔ بہت محبت ہو گئی دونوں کے درمیان، ایک باپ اور بیٹی کی طرح محبت ہو گئی تھی۔ تو ایک رات جب ان کا شوہر سونے لگا تو اپنی بیوی سے کہا کہ یار کاش کوئی بھی میری بچی ہوتی۔ سبحان اللہ، کہا کہ کاش کوئی بھی میری بیٹی ہوتی تو میں اس کو خوب پیار کرتا، خوب ان کو بازار گھماتا، ان کو کبھی سیر کراتا۔ یا رسول اللہ، عورتیں ناقص کم عقل ہوا کرتی، وہ جذباتی میں ہر چیز کو بتا دیا کرتی۔ ان کا شوہر بولا، اتنا بولا تھا کہ کاش میری کوئی بیٹی ہوتی، اتنا سننا تھا۔ بیوی نے دیکھا کہ یار بچی کی محبت تو ان کے دل و دماغ میں بس گئی ہے، اب بچی کی جان کو کوئی خطرہ نہیں ہے، کیونکہ یہ جب جا رہے تھے سفر پر تو کہا تھا کہ اگر لڑکی پیدا ہو تو اسے زندہ دفن کر دینا اور لڑکا پیدا ہو تو اس کی پرورش کرنا۔ اب لگتا ہے کہ وہ بچی کو کچھ نہیں کرے گا، اتنا سننا تھا۔ بیوی نے کہہ دیا کہ یار آپ جو اس بچی کو، آپ جس بچی کو روزانہ کھلاتے ہیں، انگلی پکڑ کر باغ کی سیر کراتے ہیں، وہ کسی اور کی بچی نہیں بلکہ آپ ہی کی بچی ہے۔ سبحان اللہ، کیا کہا؟ وہ کسی اور کی بچی نہیں بلکہ آپ ہی کی بچی ہے۔ یا رسول اللہ، اتنا سننا تھا، اتنا سننا تھا کہ میرے نفس کا شیطان انگڑائیاں لے کر بیدار ہو گیا۔ وہ کہنے لگا کہ یہ بڑی ہوگی تو شادی کرنی پڑے گی۔ ذرا غور کرنا ہے میری ماں اور بہنیں، آپ لوگ بھی، مصطفیٰ کی بعد بیٹیوں کا رتبہ بڑھا بھی مصطفیٰ کے بعد، عالم میں روشنی چھائی بھی مصطفیٰ کے بعد، عالم میں روشنی بھی چھائی مصطفیٰ کے بعد۔ تو انہوں نے سوچا کہ بیٹی بڑی ہوگی تو شادی کرنی پڑے گی، کوئی ہمارا داماد بنے گا، پھر سماج میں ہم سر اٹھا کر چلنے کے قابل نہ رہیں گے، لہٰذا اسے زندہ دفن کر دو۔ یا رسول اللہ، صبح ہوئی نہیں تھی، رات بھر میں بستر پر کروٹی بدلتا رہا، میرے اندر بے چینی ہوتی رہی۔ یا رسول اللہ، چنانچہ جیسے ہی صبح ہوئی میں نے بچی کو پکڑا، بچی کو پکڑا اور کاندھے پر فاوڑا رکھا، مٹی اٹھانے والا فاوڑے کو رکھا کاندھے پر، اور بچی کو لے کر کے میں نکل گیا۔ یا رسول اللہ، یہ مصطفیٰ کریم کی بارگاہ میں یہ بات عرض کر رہے ہیں، آپ ذرا غور سے سننا۔ میں بچی کو لے کر نکل گیا، بچی دکانیں دیکھ کر خوش ہوا کرتی تھی۔ اللہ اللہ، بچی جو تھی دکانیں دیکھ کر خوش ہوا کرتی تھی، کہتے کہ ابا جان کتنے خوبصورت کھلونے، ابا جان آپ خرید دیجئے نا، ابا جان آپ کھلونے خرید دیجئے نا ابا جان۔ میں کہا کہ چلو بیٹی واپس میں تمہیں خرید دوں، چلو جب واپسی ہوگی تب تمہیں میں سامان خریدوں گا۔ یا رسول اللہ، وہ ہر چیز کی فرمائش کرتی، لیکن میں بچی کی نہ سنا، اور میں چلتے چلتے ایک ریگستان وہاں پہنچنے کے بعد ایک ببول کے پیڑ کے سائے میں میں نے بچی کو بٹھا دیا۔ یا رسول اللہ، بچی کو بٹھا دیا،
جب بچی کو میں نے بٹھا دیا، بٹھانے کے بعد تھوڑی دوری پر ایک گڈھا کھودنا شروع کیا، ایک گڈھا کھودنا شروع کیا۔ یا رسول اللہ، بچی میرے پاس آ گئی، بچی میرے قریب آ گئی، یا رسول اللہ بچی میرے قریب آ گئی اور کہنے لگی ابا جان آپ یہ کیا کر رہے ہیں؟ ابا جان دیکھیے آپ کے کپڑے گندے ہو رہے ہیں، ابا جان آپ چلیے نہ گھر، ابا جان آپ یہ کیا کر رہے ہیں ابا جان؟ لیکن یا رسول اللہ بچی پکارتی رہی، لیکن میں نے بچی کے نہ سنی، میں گڈھا کھودتا رہا، یا رسول اللہ گڈھا کھودتا رہا۔ جب گڈھا تیار ہو گیا تو میں نے بچی کو گڈھے میں ڈال دیا۔ اللہ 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 اللہ، بچی کو گڈھے میں ڈال دیا۔ یا اللہ، بچی کو جب مصطفیٰ تشریف نہ لائے تھے، یہ اس وقت کی بات ہے، بچی کو گڈھے میں ڈال دیا یا رسول اللہ، اور جلدی جلدی مٹی ڈالنے لگا، جلدی جلدی مٹی ڈالنے لگا۔ بچی روتی رہی، بلکتی رہی، تڑپتی رہی، لیکن مگر میرے اندر ذرا بھی رحم کا جذبہ پیدا نہ ہوا۔ جب بچی نے سمجھ لیا کہ اب موت سے چھٹکارا نہیں ہے تو بچی بے ساختہ پکار اٹھی، اے رب العالمین کب بھیجے گا تو رحمت للعالمین کو؟ اے رب العالمین کب بھیجے گا تو رحمت للعالمین کو، جو ہماری عزت و وقار میں چار چاند لگا دے، جو ہم بچوں کی زندگی کا محافظ کو تو کب بھیجے گا میرے مولا؟ یہ میں بچی جا رہی ہوں، لیکن کل آنے والے میری بہنوں کو ان درندوں بھیڑیوں سے کون بچائے گا؟ یا اللہ، وہ بچی یہ بلکتی رہی یا رسول اللہ، تڑپتی رہی، کہتی رہی، لیکن مگر میں نے بچی کی نہ سنی۔ میں بچی کے اوپر مٹی ڈالتے ڈالتے میں جب بچی کے اوپر پورا مٹی ڈال دیا، جب آ گئی تو اللہ رب العزت کی بارگاہ میں بچی نے فریاد کیا کہ یا رسول اللہ، اے میرے کائنات فریاد کیا کہ یا اللہ کب بھیجے گا تو رحمت للعالمین کو، جو ہم بچوں کی زندگی کا سہارا بن جائے، جینے کا ہم بچوں کی زندگی کا سہارا کب بھیجے گا تو اس رحمت للعالمین کو۔ اتنا کہنا تھا یا رسول اللہ۔ اس وقت سے لے کر میری خوشیاں مجھ سے رٹ گئی ہے، اس وقت سے لے کر میری خوشیاں مجھ سے رٹ گئی ہے، میری زندگی دوبار ہے یا رسول اللہ۔ مصطفیٰ کریم نے کہا، مصطفیٰ کریم کی حدیث ہے کہ جس کے گھر لڑکی ہو، ذرا غور سے سننا، جس کے گھر لڑکی ایک لڑکی ہو، اسے اچھی تعلیم و ترتیب کے ساتھ شادی کر دے تو ان کے لیے جنت ہے، ان کے لیے جنت ہے۔ تو کسی نے کہا کہ اگر کسی کے پاس 2 بیٹیاں ہوں، 3 بیٹیاں ہوں، مصطفیٰ نے کہا کہ جتنی بھی بیٹیاں ہوں اگر اچھی تعلیم و ترتیب کے ساتھ شادی کر دے تو ان کے لیے جنت ہے، ان کے لیے جنت ہے۔ تو خوش قسمت ہیں وہ آدمی جن کے گھر بیٹیاں پیدا ہوئی ہوں۔ رب تبارک و تعالیٰ کہتا ہے کہ جس کے یہاں اگر لڑکا پیدا ہوتا ہے اس کا باپ بہت خوش ہوتا ہے، لیکن ذرا غور سے سننا میری بات کو، لیکن کسی کے یہاں اگر لڑکی پیدا ہو تو اس کا باپ منہ لٹکا لیتا ہے، منہ لٹکا لیتا ہے، لیکن نہیں بیٹی تم نے نہیں، بلکہ رب کائنات کہتا ہے کہ جس کے گھر تبارک و تعالیٰ کہتا ہے اس لڑکے سے کہ جا تو اپنی باپ کی مدد کرنا، لیکن قربان جاؤ۔ رب تبارک و تعالیٰ کہتا ہے کہ جس کے یہاں بچی پیدا ہوتی ہے تو رب تبارک و تعالیٰ کہتا ہے کہ بچی جا تم اس گھر میں تاکہ میں تمہارے باپ کی مدد کر سکوں، تاکہ میں تمہارے باپ کی مدد کر سکوں۔ کسی کے یہاں بیٹی دیتا ہے تو اللہ رب العزت ان کے باپ کی مدد کرنے کے لیے دیتا ہے۔ یہ تیری اوقات نہیں ہے کہ تم بچی پیدا کر سکو، یہ جو مٹی سے بنا انسان سے انسان نہیں بلکہ رب تبارک و تعالیٰ چاہتا تو پتھر سے بھی بچہ پیدا کر سکتا، پتھر سے بھی بچہ پیدا کر سکتا، لیکن نہیں، اللہ رب العزت نے ہمیں ہر چیز کا سسٹم، قاعدہ، ہر چیز کا قانون بتایا۔ اس لیے ایک شاعر کہتا ہے فلا ریلیجن آف دی دائر اسلام اینڈ دی ویسٹ فلادرز آف دی ورلڈ آر مسلمان، یعنی دنیا کا سب سے پیارا اور اچھا مذہب اسلام ہے، اور سب سے بدتر، سب سے برا قوم بھی مسلمان ہے۔ ہمیں کیا ضرورت ہے؟ اپنے آپ کو بدلنے کی، اپنے آپ کو سنوارنے کی، ہے نا؟ کیونکہ ہمیں مصطفیٰ کے صدقے میں جو زندگی ملی، پتہ ہے جب میرے آقا، یہ حضرت جبرائیل بادو عرض کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ کی بارگاہ میں کہ میں نے جتنے بھی انبیاء نبی کریم تشریف لائے میں سب کی امت کو جہنم میں دیکھا،
حضرت جبرائیل عرض کرتے ہیں تو مصطفی کریم نے پوچھا کہ جبرائیل آپ دیکھیں امتی کو کتنا خیال رہتا ہے مصطفیٰ کو کہ جب مصطفی کریم کو اللہ رب العزت نے معراج پر بلایا مصطفی کریم کو تو اللہ رب العزت نے تحفے میں کیا دیا پتا ہے؟ امتی کے لیے 50 ٹائم کا نماز دیا 50 وقت. لیکن جب ریٹرن آنے لگے واپس آنے لگے تو موسیٰ نے کہا امتی کے لیے کیا لائے ہو تحفہ؟ کہا کہ 50 وقت کی نمازیں لے کر آیا ہوں. کہا کہ کیا تیری امت یہ کر پائیں گے؟ تو آپ دیکھیں مسلمانوں وہ مصطفی کریم جو ہم امتیوں کو گنہگار امتیوں کو معراج پر نہ بھولے تو ہم زمین پر رہ کر مصطفیٰ کو کیسے بھول سکتے ہیں؟ ہے نا؟ تو اللہ رب العزت کی بارگاہ میں 9 مرتبہ گئے صرف امتی کے لیے 5 کرتے کرتے 5 پر ٹھہرا دیا تو نماز در حقیقت مصطفیٰ کی اداؤں کا نام ہے بلکہ مشیت یہ چاہتی ہے کہ عبادت خدا کی ہو اور تصور میرے مصطفیٰ کی ہو تو آپ حضرات اس نبی کی عشق کی خوشی میں آپ لوگ یہاں بیٹھے ہیں نبی کی آمد کی خوشی میں بیٹھے ہیں بہت خوش قسمت ہے. اگر کسی آدمی نے اس میں ایک رائے دانہ حصہ لیا ہے تو اسے بھی مصطفی کریم بخشوا کے جنت لے جائیں گے. ایک رائے ہے نا کیونکہ ہم سب اس نبی کی آمد کی خوشی میں جلسہ کر رہے ہیں جن کے صدقے میں کل کائنات کو اللہ رب العزت نے بنایا. کہا کہ یہ آسمان کو بھی اللہ رب العزت نے مصطفی کریم کے صدقے میں بنایا زمین کو پوری کائنات کو. تو بہرحال ہم خوش قسمت والے ہیں اس نبی کی چاہنے والے ہیں. تو پتہ ہے مصطفی کریم سے کہا کہ آپ کی بھی امت کو میں نے جہنم میں دیکھا ہے. تو مصطفی کریم رونے لگے اللہ اللہ کہیں پہاڑ کی ہوا میں جا کے رونے لگے. تمام صحابہ کرام پریشان کہ آخر حضور کہاں گئے. لیکن دیکھیں ایک عاشق کی پہچان معشوق اپنے عشق میں اس طرح رہتا ہے گم کہ اگر جس راستے سے گزر جائے تو ان کی خوشبو سے وہ پہچان لیتا ہے کہ میرا عاشق ادھر سے گزرا ہے. تو پتہ ہے تمام صحابہ کرام پریشان تھے حضور کا کہیں پتہ نہیں تھا. تو کسی نے بتایا کہ حضور ایک آدمی ہے جو پہاڑ میں جا کے رو رہے سجدے میں سر رہ کر رو رہے. تو پتہ ہے صحابہ کرام نے کہا کہ اسی گلی سے حضور کی خوشبو آ رہی ہے ضرور اسی سے گزرے گی. تو پتہ ہے تمام صحابہ کرام دوڑتے ہوئے اس پہاڑی کے پاس جا پہنچنے کے بعد دیکھتے ہیں کہ حضور سر کو سجدے میں رکھتے اور دعا کرتے ہیں کہ رب حبلی امتی میرے مولا میری گنہگار امتیوں کو میرے حوالے کر دے. اللہ میری گنہگار امتیوں کو میرے حوالے کر دے. بہرحال آپ اور ہم خوش قسمت والے ہیں اس نبی کے چاہنے والے ہیں. کہتا ہے کہ ہر ایک نبی کا چاہنے والا جب تک بخشا نہ جائے گا تب تک مصطفی کریم جنت میں سب امتیوں کو ایک کر کے مصطفی کریم بخشوائے گا. تو آپ خوش قسمت والے ہیں ہم اور آپ ان کی آمد کی خوشی میں بیٹھے ہیں. پتہ ہے یہ مجلس جو بیٹھے ہیں میری ماں اور بہنیں آج سے 1400 سال پہلے 1400 سال پہلے کہیں اگر مصطفیٰ کی میلاد سجتی تھی تو اتنا انتظام یہ جو باجا وغیرہ جو سسٹم ہے اس وقت نہیں ایجاد ہوا تھا. تو دیکھیے کل کی مائیں اور آج کی مائیں ذرا آپ لوگ آئے ہیں آپ لوگ میری ماں اور بہن کی طرح ہیں. میں دل سے یہ بات کہتا ہوں آپ لوگ یہاں آئے ہیں تو یہاں سے کچھ دامن میں لے کر کے جائیں کچھ لے کر کے جائیں بلکہ آج کچھ پہلے مجلس مصطفیٰ کی مجلس ہوتی تھی تو پتہ ہے کی ماں بیمار ہو جاتی تھی تو پتہ ہے کیا کرتے تھے کسی ڈاکٹر کے پاس لے کے نہیں جاتی تھی بلکہ مصطفیٰ کی جہاں میلاد انہیں میں وہ بچی شفائے کاملہ ہو جاتی.
शिफा पा जाते थे। तो पता है आप हजरात यहाँ जितने भी बैठे हैं, अगर आपको ये बात मालूम नहीं था तो आज से इस बात पर अमल कर लें कि मुफस्सिरीन कराम फरमाते हैं कि आज की मिलाद शरीफ में जो बेवजू रहता है, बेवजू बैठता है तो उनकी घर से रहमतें खत्म होने लगती है। अल्लाह तो आप कहीं मुस्तफ़ा की मिलाद सजे तो बावजू वजू करके आए, है ना। तो पता है कल की माए मिलाद में आकर के मुस्तफ़ा के जिक्र को सुन लिया करती थी। किसी के लिए टेलीविजन या मोबाइल या यूट्यूब या ये जो गूगल रिसर्च करके जो आप लोग जो दिन भर रात दिन 2:30 बजे रात तक आप लोग जो ये मोबाइल चलाते हैं, अपने बच्चों को भी मोबाइल चलाने के लिए कह देते हैं और रात के टाइम में कहते हैं कि मेरे रात के टाइम में खाना खा लेना। अगर बच्चे खाने का मन नहीं है तो थोड़ी देर मोबाइल देख लो, थोड़ी देर मोबाइल देख लो, तुम्हारा माइंड चेंज फ्रेश हो जाएगा, तुम्हारा दिमाग चेंज हो जाएगा। उसके बाद तुम खाना खा करके टीवी देख करके थोड़ी देर टीवी देख लेना। उसके बाद मेरी माए आज से मेरी बात पर अमल करें, क्योंकि कल हर एक से सवाल किया जाएगा। क्योंकि रब करीम कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है फमन यामल मिस्काल ज़र्रतिन खैरन यरा वमन यामल मिस्काल ज़र्रतिन शर्रन यरा। यानी जो जर्रा बराबर भलाई या नेकी करेगा उसका बदला जरूर पाएगा, और जो जर्रा बराबर बुराई करेगा वो भी उसका बदला जरूर पाएगा। तो पता है आप अपने बच्चे को या नहीं कहे कि थोड़ी देर टीवी देख लेना उसके बाद सो जाना। आज ये आम कर दिया गया है। आज से 14 साल पहले माए क्या कहती थी पता है, जरा गौर से सुनना। आज हमारा दिल, आज की माए तो कहता है कि बेटा तुम्हारी जो लिबास है, टेडी लिबास पहन के देखकर माँ खुश होती है। बच्चा सिनेमा हॉल जाते हुए माँ देखकर खुश होती है कि मेरा बेटा सिनेमा हॉल से आ रहा है, मेरा बेटा अच्छी लिबास पहन रहा है। लेकिन याद रखो ये जो अच्छी लिबास पहन रहे हो, ये जो अच्छी वैरायटी जो फल फ्रूट्स आप जो खा रहे हो, ये मुस्तफा करीम का सदका है। बल्कि रब्बे करीम ने कुरान मजीद में कह दिया था वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। मुस्तफा करीम किसी एक चीज के लिए रहमत नहीं है, किसी एक चीज के लिए रहमत नहीं है, बल्कि सारी कायनात की हर एक चीज में मुस्तफा की रहमत है। हर एक चीज में मुस्तफा की रहमत है, हर एक चीज में मुस्तफा की रहमत है। तो पता है कल की माए मिलाद में आती थी तो अपनी बच्ची को लोरी या दुनियावी टीवी या वीडियो नहीं दिखा करके सुलाती थी, बल्कि कल की माए अपनी बच्ची को कहती थी बावजू होकर के सोना और या मुस्तफा कहते कहते सो जाना, तो ताकि तुम्हारी आंखें सुबह खुले तो सल्ले यला कहते कहते खुले, तुम्हारी आंखें सुबह खुली तो सल्ले अला कहते कहते खुले। लेकिन आज के माए क्या है हमारा हाल? वही मुसलमान वही है, वही उनका कलमा पढ़ने वाले खा रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं, लाइफ का फुल टाइम एंजॉय कर रहे हैं, मजे ले रहे हैं। हमें तो पता भी नहीं है कि हमें हिसाब किताब होगा। लेकिन रब्बे कदीर कुरान मजीद में कहता है इज़ा ज़ुलज़िलतिल अर्दु ज़िलज़ालहा, इज़ा ज़ुलज़िलतिल अर्दु ज़िलज़ालहा। पता है अगर ये मैं जिस आयत की तिलावत की आपकी बॉडी लैंग्वेज में हरकत नहीं आए, क्योंकि आपको इसका तर्जमा, इसका ट्रांसलेट आपको मालूम नहीं है, लेकिन अगर यही आयत कल के 14 साल पहले अगर किसी साहबा सुन लेते तो कसम खुदा की उनका जिस्म डर से कांप उठता। लेकिन हमारा क्या है, हम तो एंजॉय बिंदास लाइफ, नो टेंशन, एंजॉय फुल टाइम एंजॉय। लेकिन याद रखो कल की माए जब आती थी तो यही लेकर के पैगाम जाती थी कि मेरी बच्ची को ज़बान पर किसी दुनियावी गाने के तराने नहीं बल्कि मुस्तफा के तराने होने चाहिए, बल्कि मुस्तफा के तराने होते थे। लेकिन आज की माए किसी भी बच्चे से पूछ लो गाना दुनियावी बात, लेकिन आप अपने बच्चे को संवारें। पता है कहता है मेरी माँ और बहनें और मेरे भाई लोग, आप जरा गौर से सुनना, अपनी बच्ची को, मेरी इस बात को याद रखना, हदीस से मैं बोल रहा हूँ, जरा मेरी बात को जरा नोट कर लेना कि मुस्तफा करीम कहते हैं ए बाप बनने वाले, ए माँ बनने वाले,
भाई बनने वाले, तुम अपनी औलाद को सबसे पहले किसी कॉलेज, किसी यूनिवर्सिटी में, किसी मदरसे में, किसी जाने से पहले अपने बच्चों को 3 चीजों की तालीम देना। 3 चीजों की तालीम देना। अब जरा गौर करना, 3 चीजें क्या क्या है। फर्स्ट कहा कि अपने बच्चों को मुस्तफा की मोहब्बत देना। सुभान अल्लाह, मुस्तफा की मोहब्बत को देना, ताकि ये मोहब्बत का मतलब क्या पता है। आज जो हमारा बेटा ना फरमान है, बेटा जो 60 साल का हो गया है, बाप की नहीं सुन रहा है, आखिर वजह क्या है। तो जरा गौर करना, हजरत अली जिनके पता है पूरी यूनिवर्सिटी, कॉलेजेस, स्कूल्स, जहां कहीं भी जितने भी बड़े यूनिवर्सिटी है, तमाम इल्म का खजाना, अरे मुस्तफा करीम ने दुनिया ही नहीं बल्कि जितने दुनिया से लेकर आखिरत तक होने वाले हर चीज का इल्म, मुस्तफा करीम ने कहा अना मदीनतुल इल्मी व अलीजुन बाबुहा, यानी मैं इल्म का शहर हूं और अली उसके दरवाजे, अली उसके दरवाजे। हर चीज का इल्म मुस्तफा ने अली को दे दी। तो पता है आप जरा यहाँ जो आए तो कहा मोहब्बत का मतलब होता है जब आपका बेटा 60 साल, मोहब्बत का मतलब नबी की मोहब्बत देना, ताकि तुम्हारा बेटा, तुम्हारा बच्चा जब 60 साल का हो जाए, नहीं बल्कि जब 60 साल की उम्र में पहुंच जाए तो आपका बेटा आपका गद्दार नहीं बल्कि आपका वफादार बेटा बन जाए। और जब आपसे वो बात करे तो सर झुका करके बात करे, आपसे बात करे तो सर झुका करके बात करे। अब देखना बाप का मर्तबा क्या है। पूरी दुनिया की बड़े बड़े पीरों के पास तुम चले जाना, सबसे बड़े पीर के पास चले जाना, लेकिन याद रखो पेरेंट्स जो होता है, हमारे वालिदैन होते हैं, जरा गौर से सुनना, बाप का मर्तबा क्या है। माँ जन्नत है तो बाप जन्नत का दरवाजा है। दरवाजा खुले बगैर आप जन्नत में प्रवेश नहीं कर सकते। आपकी एंट्री नो एंट्री, तो आपको उसमें एंट्री एडमिट करने के लिए बाप को राजी करना होगा, बाप को राजी करना होगा। बाप का मतलब क्या होता है जानते हैं। बाप कहा कि तुम दुनिया के बड़े बड़े पीर के पास चले जाना, पूरी दुनिया, पूरी कायनात तुम्हारे खिलाफ हो जाए, तुम्हारे लिए अगर बद्दुआ पूरी कायनात अगर एक तरफ खड़ा हो जाए और तेरा बाप अगर एक साइड तुम्हारी कामयाबी के लिए दुआ कर दे, तो कसम खुदा की मुस्तफा करीम कहता है कि वालिदैन की दुआ जिस तरह मुस्तफा की दुआ उम्मती की हक में कबूल होता है, उसी तरह बाप का दुआ बेटे के हक में कबूल होता है, उसी तरह बाप का दुआ बेटे के हक में कबूल होता है। तुम पूरी दुनिया में चक्कर लगा लेना, अगर माँ बाप नाराज नहीं है तो तुम्हारी कोई काबिलियत नहीं। तुम ये जो 50,000 1 लाख कमाते हो, तुम्हारी कामयाबी सब बेकार, सब खत्म। चाहे वो आलिम हो, हाफिज हो, कारी हो, प्रोफेसर हो, ऑफिसर हो, कोई भी डॉक्टर हो, सब बेकार। तो जरा गौर करना है ना। तो दूसरी बात, पहले मोहब्बत, दूसरी बात कहा सहाबा की मोहब्बत। सुभान अल्लाह, सहाबा की मोहब्बत। और तीसरे नंबर पर कहा कि अगर अपने बच्चों को खुद, अगर तुम बख्शिश का मर जाने के बाद, हम अभी जिंदा हैं, अभी जिंदा हैं, हमारा बॉडी लैंग्वेज अभी हरकत करते हैं, हम कुछ भी करके खा भी लेंगे, लेकिन मर जाने के बाद हमारा जो ये बॉडी है कुछ काम का नहीं। तो कहा कि अगर अपने आप को बख्शिश का जरिया बनाना चाहते हो तो अपने बच्चों को कुरान की तालीम देना। सुभान अल्लाह, सुभान, कुरान की तालीम देना। तो कुरान हुआ ये कि आप तो मर जाएंगे, आपका बच्चे तो आपको कुछ दे नहीं पाएगा। आपने जिसको डॉक्टर बनाया, IPS ऑफिसर बनाया, इंजीनियर बनाया, उनको तो गुरूर, तकब्बुर, घमंड पैदा हो जाता है कि मैं सबसे बड़ा प्रोफेसर हूँ, मेरे सामने ये आलिम या मौलवी कुछ नहीं है। नहीं, बल्कि तुम बनो, IPS ऑफिसर बनो, डॉक्टर्स बनो, इंजीनियर्स बनो, लेकिन याद रखो ये जो साइंस जो बड़े बड़े यूनिवर्सिटियों में जो पढ़ाया जाता है, बल्कि ये मुस्तफा के गुलामों का देन ही का सदका है। आप गुरु ना करें, डॉक्टर बने, इंजीनियर बने, IPS ऑफिसर बने, हर चीज बने, लेकिन तकब्बुर अपने अंदर ना पैदा करें, गुरूर पैदा ना करें। तो पता है, लेकिन आज हमारा हाल क्या है।
کہ تھوڑی سی اللہ رب العزت نے پتہ ہے کہتا ہے کہ رب تبارک و تعالیٰ، تم جو یہ سوچتے ہو نا کہ میں کماتا ہوں، یہ جو مائنڈ جو ہے دماغ، اللہ رب العزت نے دماغ دیا، تم جب سو جاتے ہو تمہیں اس بات کی بھی خبر ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے۔ تم پھر یہ غور کیسے کرتے ہو؟ تم یہ سوچ کر کے سو جاؤ کہ یہ یا اللہ تم نے جو ہمیں زندگی دی ہے، تم اپنی جو زندگی اللہ رب العزت نے دی ہے، تم اسے 1000 سال مت سمجھنا، اسے 80 سال مت سمجھنا، بلکہ جس دن سے تم پیدا ہو گئے ہو، جس دن سے تم پیدا ہوئے ہو، اللہ رب العزت نے تمہیں 80 ایئرس دیے تھے، اس میں سے جس دن سے تم پیدا ہوئے اسی دن سے کم ہونا شروع ہو گیا۔ اب تم اپنی موت کی تیاری کر لینا، نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے ایک دن مسلمانوں، نہ سمجھو گے تو ایک دن مٹ جاؤ گے ایک دن مسلمانوں، تمہاری داستان بھی نہ ہوگی داستان تک۔ تو بہرحال کہنے کا مطلب، جب آپ سونے لگے نوجوان، جب آپ سونے لگے تو سونے کے جب پلاننگ کرنے لگے تو آپ موبائل نہ چلائیں، اپنے موبائل کو اپنے مائنڈ سے، سونے سے اس کو تھوڑی دور میں رکھیں، کیونکہ جو سیٹلائٹ ہے آپ کے مائنڈ پہ ہیک کرتا ہے، زور کرتا ہے، کیونکہ جو نیٹ ورک ہیکر ہے یہ جو ہمارے مائنڈ پر اثر پڑتا ہے، کیونکہ بتایا گیا کہ ہمارے باڈی لینگویج میں ایک ایسی چیز ہے جس سے بجلی پیدا ہوتا ہے، جس سے بجلی پیدا ہوتا ہے۔ تو بہرحال جب آپ سونے لگے تو کیا کرنا پتا ہے؟ نوجوانوں ذرا غور سے سننا، یہ حدیث ہے، میں نہیں کہہ رہا ہوں، کوئی حافظ، کوئی قاری، کوئی عالم نہیں کہہ رہا، بلکہ یہ حدیث کہہ رہا ہے کہ جب آپ سونے لگو، سونے کی تیاری کرنے لگو تو پہلے وضو کر لینا، وضو کر کے تم کلمہ شریف پڑھ کے تمہیں جو سورہ اخلاص، سورہ ناس، سورہ فلق، جو چیز سورہ یاد ہو اسے پڑھ کر کے اپنے دائنے ہاتھ پر دم کر کے پورے چہرے سے لے کر پورے اپنے بدن پر مل کر کے سو جانا۔ اور اگر اسی رات میں تمہارا اگر انتقال کر جائے تو بلکہ تمہارا موت نہیں بلکہ تمہیں شہیدوں کا درجہ بتائے گا، تمہیں شہیدوں کا درجہ دیا جائے گا، تمہیں درجہ دیا جائے گا۔ تو آپ ہمیں ہر چیز کا قاعدہ دیا ہے لیکن ہم غافل ہیں۔ آج ہمارا مسلمان، آپ میری بات کو برا نہ مانیں، ہمارے سوسائٹی میں ہمارے بچے ڈاکٹر نہیں ہیں، IPS نہیں ہے، انجینئر نہیں ہے۔ کس نے منع کیا؟ اسلام نے منع کیا ہے کیا؟ نہیں کیا ہے کہ آپ اپنے بچوں کو نہ پڑھائیں، بلکہ مصطفیٰ کریم کہتا ہے کہ اگر علم، کسی بھی چیز کی جانکاری لینے کے لیے، تمہیں ڈاکٹر یا IPS انجینئر بننے کے لیے، تمہیں علم حاصل کرنے کے لیے تمہیں اپنا دیش چھوڑنا پڑے، تم اپنا دیش چھوڑ کر کے تم چین، آسٹریلیا وغیرہ تم سفر کر لینا، جانکاری ہر چیز کی جانکاری کے لیے تم سفر کر لینا۔ لیکن ہمارا حال کیا ہے؟ ہمارے بچے نہیں ڈاکٹر، نہیں IPS انجینئر، اگر وہ چیز نہیں بنے تو پڑھا دو، کم سے کم اس چیز کا تو نالج موجود رہے گا۔ کون کہتا ہے کہ مدرسے میں پڑھنے والے انگلش نہیں پڑھ سکتا ہے؟ کون کہتا ہے؟ پورے یہاں بیٹھے بیٹھے ہر چیز کا ٹرانسلیٹ کر دو، ہر چیز۔ کون ہے ڈاکٹر اور MBBS کرنے والے؟ ہر ایک سوال کا پورے میں یہ دعوے کے ساتھ کہتا ہوں، جس نے ڈاکٹری کالج یونیورسٹیوں میں پڑھائی کیا ہے، تم صرف ڈاکٹر ہی کی جانکاری دے سکتے ہو، لیکن تم آؤ مصطفیٰ کی غلاموں کی بارگاہ میں، جنہوں نے اپنی زندگی کو، بلکہ مصطفیٰ کی وہ سنت کو ادا کر کے انہوں نے وہ تعلیم کو حاصل کیا، بلکہ تم صرف ایک چیز کے بارے میں جانکاری دے سکتے ہو، لیکن یہ مصطفیٰ کا غلام پوری ہر چیز، ایک ایک سوال کا جواب دے دے گا، ہر ایک ایک چیز کا سوال کا جواب دے دے گا۔ تو یہ مت سمجھو ہے نا، پڑھائی کے لیے آپ کو کچھ بھی کرنا پڑے، آپ پڑھیں، اپنے بچوں کو پڑھائیں، خوب لکھائیں، انجینئر بنائیں، ڈاکٹر بنائیں، تب آپ کا سر کم سے کم اونچا تو ہوگا۔ میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ عالم ہی بنائے، حافظ ہی بنائے، قاری ہی بنائے، بلکہ اتنی تعلیم دے دینا تاکہ تمہارے مرنے کے بعد تمہارا بچہ کسی سے غسل کرنے کا طریقہ، سسٹم پوچھنے نہ جائے، بلکہ اپنے باپ کا غسل وہ خود دے سکے، اپنے باپ۔ تو ہمارا حال کیا ہے؟ ہمارا بچہ 25 سال ہو گیا ہے، 45 سال ہو گیا ہے، آیا دنیا میں، کھایا پیا چل گیا، آیا کھایا پیا چل گیا، نہ کچھ حاصل کیا نہ اپنے بچے کو کچھ بنایا۔ میرے کہنے کا مطلب ہے بچوں کا، آپ ذرا غور سے سننا، بچوں کا سب سے پہلے مدرسہ، اسکول، کالج
سب سے پہلے کہاں ہوتا ہے پتہ ہے آپ کو؟ شاید کوئی اگر سنے ہوں گے تو اس کو اس بات کی پتہ ہو، کہاں ہے؟ بچے کا جو سب سے پہلا مدرسہ ہوتا ہے یا سب سے پہلا اسکولز، کالجز، یونیورسٹی کچھ بھی ہوتا ہے تو سب سے پہلے ان کی ماں باپ کی گود ہوتا ہے. سبحان اللہ، ماں باپ کی گود ہوتا ہے. تو جس طرح ماں باپ رہیں گے اس طرح بیٹا بھی ہوگا. تو اسی لیے اپنے کردار، کیریکٹر کو سنوارو، اچھے اخلاق کو اپناؤ، اچھے کردار پر اپنی زندگی کو بسر کر لو، تاکہ تمہیں اس دنیا میں جانے کے بعد یہ نہ کہنا پڑے کہ میرا بچہ کچھ نہیں جانتا، میرا بیٹا اس لائق ہے نہیں جو میری نماز جنازہ پڑھا دے. تو بہرحال اپنے بچوں کو اس قابلیت بنا دے. سب سے پہلے حق بنتا ہے کہ اس کے بیٹے اپنے والد کا نکاح اپنا بیٹا جو ہے وہی پڑھائے. جنازے کی نماز اگر وہ اجازت امام کو دے تب امام پڑھا سکتا ہے. لیکن ہم نے پوری زندگی 60 سال اللہ کی دی ہوئی نعمت گزاری. پتہ ہے ہم جب بچے رہتے ہیں تو دماغ کام نہیں کرتا ہے، ہاتھ پیر صحیح سے کھڑے نہیں ہوتے ہیں. لیکن جس طرح عمر ہوتی ہے، بڑھتی جاتی ہے، اسی طرح اللہ رب العزت نے سوچنے کی قوت، عقل، مائنڈ کو تیز کرتا ہے، قوت عطا کرتا ہے، تاکہ بندہ اس طرح سوچ کر اپنی زندگی کو یہاں بھی کامیاب بنا لے اور وہ آخرت کے لیے بھی اپنی چیزوں کو سنوارے. تو زندگی کا مطلب یہ نہیں کہ کھائے پیے 80 سال گزارے اور چلے گئے. کیونکہ رب تبارک و تعالیٰ قرآن مجید میں کہتا ہے، میں جمعہ میں بتا چکا ہوں، قرآن مجید میں کہتا ہے ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم. بے شک اللہ رب العزت کسی قوم سے اپنی نعمت کو نہیں بدلتا جب تک کہ بندہ خود اپنی حالت کو نہ بدل لے. لیکن ذرا غور کرنا، اللہ رب العزت نے ہمیں یہ جو مائنڈ دیا، ذرا غور کرنا. کمپیوٹر جو ہوتا ہے، کمپیوٹر تو انسان چلاتا ہے تب چلتا ہے، لیکن مائنڈ کو اللہ رب العزت نے اتنی عقل، اتنا تیز بنایا کہ آپ جس چیز کے بارے میں سوچو گے اس چیز کو حقیقت میں بدلتے نظر آؤ گے، اس چیز کو حقیقت میں بدلتے نظر آؤ گے. تو اللہ رب العزت نے سب سے طاقتور، سب سے پاورفل انسان کو بنایا ہے نا، انسان کو بنایا. تو آپ اپنی سوچ کو بدلیں، اپنی سوچ سے، کیونکہ ہمارا زندگی جو ہے سوچ سے ہی ہماری زندگی سنورتی ہے نا. تو آپ اپنی سوچ کو بیدار رکھیں، بڑھیا سوچ رکھیں، اچھے کردار کو اپنائے، کیریکٹر کو اپنائے، مصطفیٰ کریم کی سنتوں پر عمل کر کے، تاکہ آپ کی زندگی یہاں بھی کامیاب اور وہاں بھی کامیاب. ذرا میری ماں اور بہن کے لیے میں ایک بات کہنا چاہ رہا ہوں کہ آپ لوگ، پتہ ہے آپ لوگوں کو اللہ رب العزت نے کتنا مرتبہ دیا پتہ نہیں ہے آپ کو پتہ نہیں ہے. ذرا غور سے سنو. جب لڑکی پیدا ہوتی ہے تو رحمت ہوتی ہے، لیکن جب بڑی ہو جاتی ہے، شادی ہونے کے بعد وہی لڑکی ماں بنتی ہے. ماں بن جانے کے بعد اللہ رب العزت اس چیز کو اللہ رب العزت اس کے تلووں کے نیچے لا کے رکھ دیتا ہے جس کی تمنا ہر انسان کرتا ہے، جس کی خواہش ہر انسان کرتا ہے. تو وہ جنت کو اللہ رب العزت نے لا کر کے ماں کے قدموں کے نیچے رکھ دی. تو میری ماں اور بہنیں، اگر آپ کے گھر بیٹیاں ہوں تو آپ اپنی بیٹیوں کو، میں تعویذ دے دوں گا، کوئی پیر صاحب تعویذ دے دے تو کچھ دن کام کرے گا، اس کے بعد پھر ختم. تو میرے کہنے کا مطلب ہے کہ آپ اپنے گھروں میں، اللہ رب العزت نے قرآن کے بارے میں ارشاد فرماتا ہے لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشیۃ اللہ. اللہ رب العزت اگر اس قرآن مجید کو کسی پہاڑ پر نازل فرماتے تو مصطفیٰ کریم سے کہتے کہ محبوب آپ دیکھ لیتے وہ پہاڑ خشیت الہی سے ریزہ ریزہ ہو جاتا، ٹوٹ جاتا. لیکن ذرا غور کرنا میری ماں اور بہنیں، سورہ واقعہ 27 پارہ، سورہ واقعہ کی تلاوت میری ماں اور بہنیں، جس کے گھر فاقہ کشی ہو، جس کے گھر رشتے نہ آتے ہو، تو سورہ واقعہ
मगरिब की नमाज के बाद बावजू दुरूद शरीफ 3 मरतबा शुरू में पढ़ने के बाद सूरह वाक़िया की तिलावत तहे दिल से करना और फिर खत्म होने के बाद 3 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ करके रब की बारगाह में फरियाद करना कि मौला मेरा बाप गरीबी का आलम है, मेरी बाप की गरीबी को तो दूर कर। मुस्तफा करीम की हदीस है कि जिसकी बच्ची ये दुआ कर दे और जिसके घर में सूरह वाक़िया की तिलावत हो जाए उसके घर में कभी फाका कशी नहीं हो सकता, फाका कशी नहीं हो सकता। तो आप अपनी बच्चियों को तालीम दें, कुरान की तालीम दें कि बच्ची तुम कुरान पढ़ना। सुबह जब आप स्कूल जाने लगे तो सूरह यासीन पढ़ लेना। पूरी दुनिया की कोई ऐसे एग्जाम्स नहीं है जिसमें आप पास नहीं होंगे, ये मेरा दावा है। पता है हमारे टीचर्स जो हिंदुस्तान के हैं उन्होंने अपने पढ़ाई के दौरान में डॉक्टर भी बना, इंजीनियर, IPS UPSC की भी तैयारी किया। हर चीज की उन्होंने पढ़ाई करने के बाद पता है हिंदुस्तान के तीसरे नंबर पर टॉपर एग्जाम आता है तो वो UPSC का है, UPSC का है। तो हर चीज का उन्होंने पढ़ाई करने के बाद पता है 400 स्टूडेंट में से सबसे हाई लेवल नंबर लाने वाला वही मेरा टीचर मुफ्ती शहरयार। उन्होंने 400 स्टूडेंट में बड़े बड़े पढ़ने वाले में बल्कि ऑल इंडिया में उनकी राइटिंग दूसरे नंबर पर। अल्लाह का करम है, कुरान में ऐसी तासीर है, कुरान में ऐसी तासीर है जो आज से 14 साल पहले अगर किसी मरीज पर पढ़ के फूंक देते तो शिफा हो जाए। आज भी आप पढ़े, मेरी माँ और बहनें आप यहाँ आए हैं तो अपने दामन में कुछ ले करके जाएं। मैंने जितने भी बयान किए हैं उन पर अपनी हर चीज को अमल करके देखना, आपकी जिंदगी यहाँ भी कामयाब और वहाँ भी कामयाब। क्योंकि जो लड़की बावजू होकर के कुरान पढ़ता है तो उसे उसका हस्बैंड किसी बाजार या किसी चौराहे में घूमने वाला नहीं बल्कि मुस्तफा का जिक्र करने वाला हस्बैंड मिलता है, वफादार मिलता है, गद्दार नहीं बनेगा, है ना। तो बहरहाल आप दुआ करें, दुआ से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने पता है दुआ में बहुत तासीर रखी है। दुआ से तकदीर बदल जाती है, दुआ से तकदीर बदल जाती है। तो इंसान क्या चीज है, आप दुआ करके तो देखिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने औरतों वो तासीर दी है। अगर एक आंसू का कतरा अगर उसकी दामन में गिरने लगे तो रब तबारक व तआला कहता है कि उसकी आंसू के कतरे गिरने से पहले अल्लाह रब्बुल इज्जत उनकी दुआ को कबूल कर लेता है, उनकी दुआ को कबूल कर लेता है। तो आप खुशकिस्मत हैं क्योंकि कुरान मजीद मिला। तो बहरहाल मैं जितने भी बयान किया हूँ है ना, अगर हमसे कहीं किसी तरह की लफ्ज़न लफ्ज़ से गलतियाँ कहीं भूल चुके मेरे मौला, मैं फरियाद करता हूँ मेरे मौला उन तमाम सारी गलतियों को अपने फजल करम से माफ़ फरमा कर मेरे मौला। यहाँ जितने भी हाज़रीन मेरी माँ और बहनें और मेरे भाई हैं मेरे मौला, सबकी सीनों में मेरे मौला इश्क़ मुस्तफ़ा का चिराग रोशन अता फरमा। तू अपने हबीब के सदके में मेरे मौला मेरी माँ और बहन जो चल कर आए हैं मेरे मौला, तो उनकी हर एक दिली जायज़ मकासिद को मुस्तफ़ा करीम के सदके में कबूल अता फरमा। तू अपने हबीब के सदके मेरे मौला हम सभी को इहदिना सिरातल मुस्तकीम पर चलने की तौफीक और रफ़ीक अता फरमा। तू अपने हबीब के सदके मेरे मौला हम सभी को कैरेक्टर को सुधारने की तौफीक और रफ़ीक अता फरमा, फज़ल फरमा, करम फरमा। बिलखुसूस तू अपने हबीब के सदके मेरे मौला हम सभी को इहदिना सिरातल मुस्तकीम पर चलने की तौफीक और रफ़ीक अता फरमा। वमा अलैना इल्लल बलाग व आखिर दवाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।